अस्सलामु अलैकुम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान निज़ाम के बारे में एक सिलसिलावार टॉपिक पर आगाज़ हुआ है। ये उसका 9वां हिस्सा है। तो इससे पहले 8 हिस्से कंप्लीट हो चुके हैं। तो इसके बारे में असल में जो चीज़ समझाने वाली है, जो मैं चाहता हूँ कि हम आपस में डिस्कस करें, वो ये है कि कुरान निज़ाम के तौर पर हम कैसे अप्लाई कर सकते हैं और ये निज़ाम रुक क्यों गया है। आखिर ये 1400 साल पहले एक निज़ाम की शक्ल में चलता रहा है, अब ये क्यों वैसा नहीं है जैसा कि पहले था। तो अब हम स्टार्ट करते हैं, कुरान इमाम ही से अपनी रजू करते हैं और रद्दू इलल्लाहि व रसूलिही की बुनियाद पर अपने इस बात को अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटाते हुए। तो अल्लाह ताला कुरान में फरमा रहे हैं कि वाद अल्लाहुल्लज़ीना आमनू, मेरा ईमान वालों से वादा है, मिनकुम यानी कि तुम में से, वामिलुस्सालिहाती और जिन्होंने नेक आमाल किए, लयस्तखलिफन्नहुम उनको मैं खिलाफत दूंगा, फिल आर्ज़ी ज़मीन पे, कमस्तखलफ़ल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम जैसे कि पहले लोगों को मैंने ज़मीन की खिलाफत अर्ज़ी, इमामत अर्ज़ी दी। वयुमक्किनन्ना लहुम दीनहुम हुमुल्लज़ी और उनके लिए उनका दीन यानी कि तमकीन की हालत तक पहुँचा दूँगा। दीनहुमुल्लज़ी इर्तज़ा लहुम वलयुबद्दिलन्नहुम मिन बादि खौफिहिम और उनका खौफ अमन में बदल दूँगा। आमनन याबुदूननी ला युशरिकून बी शैअन, बस दो काम करें, एक मेरी बंदगी करें और एक मेरे साथ किसी को शरीक ना ठहराएं। तो मेरा ये ईमान वालों से वादा है कि मैं उन्हें वैसे की वैसी खिलाफत दे दूँ। मन कफ़रा वमन कफ़रा, उसके आखिरी आयत ये भी है, वमन कफ़रा बाद ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल फ़ासिकून। इस वादे के बाद, इतने अच्छे वादे के बाद, इतने वाज़े और साफ़ अल्फाज में वादे के बाद कि तुम्हें मैं खिलाफत अर्ज़ी ज़मीन की दे दूँगा और पहले की तरह की यानी कि मक्का ना हम कर दूँगा और तुम्हारा खौफ जो है अमन में बदल दूँगा और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को एक जैसे राज़ी हो गया मैं दीन पर और तुमको तजवीज़ करके उसको निज़ाम को एक प्रैक्टिकली शक्ल में ला के इमामत व खिलाफत वो दे दूँगा जो पहले लोगों को जिस तरह दी थी। तो तुम सिर्फ दो काम करो, एक मेरी बंदगी करो, एक मेरे साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। तो ये दो काम अगर तुम नहीं करोगे फिर तुम फासिकों वाली बात करोगे। यानी कि अल्लाह ताला ने यही सीधा वाज़े आगे आयत में फरमाया है कि अगर तुम ये नहीं करोगे, इस बात पर नहीं चलोगे, तो फिर तुम फासिक हो। तो हकीकत है कि अल्लाह सच्चा है, हम झूठे हैं। अगर हम अल्लाह की बंदगी करते होते और अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराते तो अल्लाह का वादा सच्चा है कि उसने हमें इमामत व खिलाफत अर्ज़ी भी दे देनी थी और हम फासिकों में भी शामिल नहीं होने थे। ये हमारे गिरेबान में झांकने का, आप ये नहीं झांकना चाहिए कि ये अल्लाह सच्चा है हम झूठे हैं, या फिर अल्लाह को झूठा कहो कि अल्लाह झूठा है। अल्लाह के बारे में कोई तवीलें गढ़ो या कोई नई नई बातें बनाओ अल्लाह के बारे में कि जो अल्लाह के बारे में नहीं हैं, उनकी बुनियाद पर। अब आ जाते हैं फिर कुरान की तरफ कि कुरान हमारे बारे में क्या कह रहा है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुनीबीना इलैहि वत्तकू व अकीमुस्सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, यानी कि तकवा इख्तियार करते हुए, नमाज को कायम करते हुए मेरी तरफ आओ। वला तकूनु मिनल मुशरिकीन, और मुशरिकीन की तरह ना हो जिन्होंने मिनल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम, जिन्होंने अपने दीन को टुकड़े टुकड़े कर दिया। व कानू शिय्यन कुल्लु हिज़्बिन बिमा लदैहिम फ़रहून, यानी कि यानी कि हर ग्रोह ये समझता है कि हम हक़ पर हैं। और उन लोगों की तरह ना हो जाना, मुशरिकीन की तरह ना हो जाना, मिनल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम, जिन्होंने अपने दीन को कानू शियन ग्रोहों में तकसीम कर दिया। कुल्लु हिज़्बिन
बिमा लदैहिम फरिहून, यानी हर ग्रोह अपने हम अपना नज़रिया रखते हैं, जमात इस्लामी की तरह तुम अपना नज़रिया रखते हो, इन बातों पर फारिहून भी हैं, अलग अलग भी हो गए हैं, शिरक भी कर लिया है, वला तकूनु मिनल मुशरिकीन भी हो गए हैं, अकीमुद्दीना भी नहीं हुए, यानी कि वो बात ही नहीं है। तो उसके अलावा उस बात पर फारिगून भी हैं कि जो शिरक वाली की है उस पर बड़े यानी कि कट्टर किस्म के अपने आप को समझते हैं कि हम राह रास्त पर हैं और हदायत पर हैं। और अगली आयत है ज़हर अल फसादु फिल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत ऐदीन नासी, जितना भी ये ज़मीन पर फसाद फैला हुआ है, ज़मीन पर या समंदर के अंदर, ये इंसानों के अपने हाथों का पैदा किया हुआ है, यानी कि इसमें अल्लाह का कोई अमल दखल नहीं है। ये फसाद इंसान ने खुद पैदा किया हुआ है। अल्लाह ताला ने फसाद ये कायनात के अंदर नहीं पैदा किया। अल्लाह ताला ने तो अपना खलीफा बना के इंसान को ज़मीन के ऊपर ये एक ज़िम्मेदारी लगाई थी कि इसके निज़ाम को कंट्रोल में रखना, फसाद ना पैदा करना। वमा काना लिमोमिनिन वला मोमिनतिन इज़ा कज़ल्लाहु व रसूलहु अमरन अन यकून लहुमुल खैरा मिन अमरिहिम व मन यअसिल्लाह व रसूलहु फ़क़द ज़ल्ला ज़लालन मुबीना। ये आए सामने से लाइट पड़ती है तो मुझे ये इधर अंधेरा नज़र आता है, पता नहीं चलता कि लिखा क्या हुआ है, नहीं तो मैं तो कुरान पाक की अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे तरीके से क़िराअत भी कर लेता हूँ। वमा काना लिमोमिनिन, यानी किसी मोमिन मर्द वला मोमिनतिन, और किसी मोमिन मर्द और औरत को हक़ हासिल नहीं है कि अल्लाह और उसका रसूल किसी बात में फ़ैसला कर दें और वो अपने उस फ़ैसले के बारे में खुद कोई हक़ रखते हैं। और अगर इस किस्म का कोई काम करेगा, वमन यअसिल्लाह व रसूलहु फ़क़द ज़ल्ला ज़लालन मुबीना, तो फिर वो खुली गुमराही में पड़ जाएगा और उसकी इस्लाम इजाज़त नहीं देता। तो हम देख लें कि हम कौन से काम हैं जो कि मोमिन मर्द और मोमिन औरत अल्लाह और उसके रसूल के जो हमारे बारे में उसने फ़ैसला कर दिया है उस पर हम चल रहे हैं, कोई भी नहीं। वल्लज़ीन इज्तनिबू तागूत, जिन लोगों ने तागूत की पैरवी से इज्तनाब किया, अन याबुदूहा व अनाबू इलल्लाहि लहुमुल बुशरा फबश्शिर इबादिही फबश्शिरू इबादिही फबश्शिरू इबादिही फबश्शिर इबादिही, यानी कि उन लोगों के लिए अल्लाह की बशारत है कि जिन्होंने तागूत की बंदगी से इज्तनाब किया और अल्लाह की बंदगी की तरफ रुजू कर लिया। तो तागूत की बंदगी के बारे में मैंने बड़ी डिटेल से बताया है कि तागूत की बंदगी क्या है। अल्लाह के मुकाबले में कोई भी निज़ाम है वो तागूत का ही निज़ाम होता है, वो अल्लाह का निज़ाम नहीं होता। उसकी बंदगी हम कर रहे हैं, उससे हम अपने फ़ैसले भी करवा रहे हैं। यहाँ लिखा है कुल अफ़ग़ैरल्लाहु तामरूनी आबुदु अय्युहल जाहिलून, क्या मैं गैरुल्लाह से जाके अमर का फ़ैसला करवाऊँ या गैरुल्लाह की बात मानूँ या गैरुल्लाह के अमर पे चलूँ। आबुदु अय्युहल जाहिलून, यानी गैरुल्लाह की मैं इबादत करूँ ऐ जाहिलो। कुल अफ़ग़ैरल्लाहि तामुरूनी आबुदु अय्युहल जाहिलून, क्या मैं गैरुल्लाह के अमर की को मानूँ, उसकी इबादत करूँ, तुम जाहिल हो, तुम्हें पता नहीं चल रहा। वलक़द ऊहिया इलैका व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका, ये तो रब की तरफ से एक वही है जो पहले लोगों को भी नाज़िल होती रही। लइन अशरकतु लयहबतन्ना अमलका वलतकूनन्ना मिनल खासिरीन, और अगर तुम शिरक करोगे यानी अपने फ़ैसले गैरुल्लाह से करवाओगे, गैरुल्लाह के अमर पर चलोगे, तो यही शिरक इसमें बताया गया है। तो वलतकूनन्ना मिनल खासिरीन, तुम खसारे वाले लोगों में चले जाओगे, घाटे वाले लोगों में चले जाओगे, नुकसान वाले लोगों में चले जाओगे। अल्लाह के बारे में अल्लाह ताला कह रहा है कि मेरे बारे में अगर तुमने बात करनी है तो फिर मुनाफिकों वाली बात ना करो, डरो नहीं, खौफ से बात ना करो, खुली बात करो, ओपनली बात करो। फ़दउल्लाह मुखलिसीना लहुद्दीन वलौ करिहल काफ़िरून, मुझे पुकारना है तो मुखलिसीना लहुद्दीन होकर पुकारो, और ये काफरों से वलौ करिहल काफिरून, काफरों को जितना मर्जी नागवार गुजरे, ये जितना मर्जी सर पीटते रहेंगे, यार ये बंदा कैसा है कि यार हमें तो सीधी सीधी बातें कर रहा है, ये तो यानी कि अल्लाह को अच्छा पुकार रहा है, ये तो हमें तकलीफ़ दे रहा है।
تو کہنے کا مطلب ہے اس میں یہ تکلیف ان کو ہو یا وہ برا محسوس کریں چاہے کراہت محسوس کریں، تمہیں اس بات سے کوئی غرض نہیں ہے، تم نے اپنے رب کو اخلاص کے ساتھ مخلصین لہ الدین ہو کے پکارنا ہے۔ آگے آ جاتا ہے شرع لکم من الدین ما وصی بہ نوحا والذی اوحینا الیک وما وصینا بہ ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان اقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ۔ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ شرع لکم من الدین، دین میں یہ شریعت میں اللہ تعالیٰ نے ایک پیٹرن رکھا ہے، ما وصی بھی نوحا، نوح کو بھی وہی وصیت کیا، والذی اوحینا الیک ما وصینا بہ ابراہیم، ابراہیم کو بھی یہی ہے، موسیٰ و عیسیٰ ان اقیموا الدین، دین کو قائم کرو، ولا تتفرقوا، اور فرقوں میں تتفرقوا فیہ، فرقوں میں نہ پڑھو، یعنی دین کو قائم کرنا کیا ہے؟ فرقوں میں نہ پڑھنا۔ دین کو قائم کرنے کے بارے میں، اقامت دین کے بارے میں بڑی بڑی کتابیں لکھ دی لوگوں نے، لیکن یہ نہیں لکھا، ان کو فریضہ بھی قرار دے دیا، حالانکہ فریضہ نہیں، یہ ڈیوٹی ہے، رسپانسبلٹی ہے، فریضہ نہیں ہے۔ عبادات میں فرائض بیان کر دیے گئے ہیں، کتنے ہیں کتنے نہیں ہیں دین کے اندر۔ تو یہ یعنی کہ کیا ہے دین کو قائم کرنا؟ ولا تتفرقوا فیہ، اس میں یعنی کہ فرقہ بازی نہ اختیار کرو، ایک جماعت کی شکل ہونا دین ہے، اصل میں نظام ہے، نظام دین کو کہتے ہیں، دین نظام کو کہتے ہیں۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ام لہم، کیا تم نے کوئی شرکاء شرع لہم، یہ کوئی ایسے شرکاء بنا رکھے ہیں، اپنے شریک بنا رکھے ہیں میرے مقابلے میں، جو تمہیں شریعت بنا کے شرع لہم من الدین ما لم یاذن بہ اللہ، جس شریعت کا اللہ تعالیٰ نے حکم ہی نہیں دیا، جس طریقے کا اللہ نے تمہیں حکم ہی نہیں دیا، وہ دین کا نام لے کر تمہیں بنا کر بتاتے ہیں کہ یہ دستور جماعت اسلامی ہے، یہ منصور جماعت اسلامی ہے، یہ دین کا مقصد ہے، یہ دین کا منشور ہے، یہ دین کا دستور ہے۔ اس قسم کی باتیں کر کے دیتے ہیں۔ ایک جگہ پہ اور بھی ہے کہ کچھ لوگ اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھ کر بتاتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور وہی لوگ یعنی کہ تباہ ہونے والے ہیں، وہی لوگ برباد ہونے والے ہیں، اور وہی لوگ خسارے میں ہیں۔ یا ایھا الذین آمنوا آطیعوا اللہ وآطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، یعنی کہ اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، اور اپنے اعمال کو برباد نہ کرو، ضائع نہ کرو۔ اب دیکھیں نا، اللہ کی اور رسول کی اطاعت ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ نظام اطاعت ہمارے پاس نہیں ہے، تو ہمارے اعمال تو برباد ہو رہے ہیں۔ سیدھی سی بات ہے، اس نظام کو بنانے کی کوشش کریں، جماعت کی شکل میں بنتا ہے، دوسری کسی شکل میں نہیں بنتا۔ وَالسَّمَاءَ رَفَعَ وَوَضَعَ الْمِيزَانَ، آسمان کو اللہ تعالیٰ نے ایک میزان کے تحت وضع کیا ہے، بنایا ہے۔ اللہ تطغوا فی المیزان، اور میزان میں طاغوت نہ بنو، تطغوا نہ کرو، یعنی کہ اب اقیموا الوزن بالقسط ولا تخسروا المیزان، اور ٹھیک وزن کے مطابق، یعنی کہ جو چیزیں یعنی آپ کاروبار کرتے ہو وہ وزن میں ناپ تول کی کمی نہ کرو، تخسروا المیزان، یعنی کہ میزان میں کمی نہ کرو، جتنا وزن کے مطابق چیز ہے اس کو میں یعنی کہ ناپ تول میں کمی نہ کرو۔ یہ کائنات کے وزن کے ساتھ کیسے اٹیچ کرتا ہے یہ اللہ جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو مثال دے رہا ہے، سمجھا رہا ہے کہ میں نے تو کائنات ایک وزن کے تحت بنائی ہے، میزان کے تحت بنائی ہے، اور تم بھی میزان کے تحت چلو۔ وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب، یہ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے دیں وہ پکڑ لو، فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس سے منع کریں اس سے منع ہو جاؤ، واتقوا اللہ ان اللہ شدید العقاب، یاد رکھو اللہ بڑا شدید العقاب ہے۔ یہ رسول تمہیں جو دے دیں اسے پکڑ لو، اور جسے منع کریں اس سے منع ہو جاؤ۔ یہ اب دور گزر گیا ہے، اب نظام رسالت ہی نہیں ہے، تو رسول نے ہمیں کیا دینا ہے اور ہم نے کس چیز کو پکڑنا ہے، کس چیز سے ہم نے دور رہنا ہے۔ یہ دور کی باتیں ہیں، سٹوریاں ہیں، کہانیاں ہیں، دین کے اندر ہسٹری ہے، کچھ سناتے ہیں، مزے لیتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں۔ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، یہ چاہتے ہیں، یہ لوگ چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ اپنی پھونکوں سے میرے نور کو بجھا دیں گے۔ واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون، اللہ نے بھی ارادہ کر رکھا ہے کہ اپنے نور کو اتمام کرے گا، متم کرے گا نور، چاہے کافروں کو
اور جتنا مرضی ناگوار گزرے. والذی ارسل رسولہ بالہدیٰ، اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ بھیجا، ودین الحق کے لیظہرہ علی الدین کلی، اور دین حق کے ساتھ بھیجا تاکہ ظاہر کر دے تمام ادیان باطلہ پر. ولو کرہ المشرکون، مشرکون کو کتنا بھی ناگوار گزرے. دیکھنا رسول کو بھی وہی دعوت ہے، اللہ بھی یہی چاہتا ہے، چاہے جتنا مرضی کراہت محسوس کرے دین کو ہدایت کے ساتھ آپ یعنی کہ دین حق کے ساتھ ظاہر کر دیں. یہ آپ کا فریضہ ہے اور یہ آپ کے اوپر ذمہ داری ہے، بھاری ذمہ داری ہے، رسپانسبلٹی ہے. فریضہ تو میں نہیں کہوں گا، یعنی کہ رسول لیکون رسول شہیدن علیکم و تکون شہداء علی الناس، یہ ایک بھاری ذمہ داری ہے، گواہی ہے جس کو آگے لے کر چلنا ہے. رسول تم پر گواہ ہیں اور تم لوگوں پر تم نے گواہ ہو جانا ہے اس باری ذمہ داری کو لے کے. اور آخری آیت ہے قرآن کی، لکم دینکم ولی دین. بھائی اگر تم ان باتوں کو نہیں مانتے، سرے سے انکار کرتے ہو جو قرآن میں آئی ہیں، تو ٹھیک ہے پھر لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہارے لیے، میرا دین میرے لیے. دین کس کو کہتے ہیں؟ نظام کو کہتے ہیں. نظام کس کو کہتے ہیں؟ نظم کو کہتے ہیں. نظم کس کو کہتے ہیں؟ تنظیم کو کہتے ہیں. تنظیم کس کو کہتے ہیں؟ جماعت کو کہتے ہیں. دین کس کو کہتے ہیں؟ جماعت کو کہتے ہیں. اگر جماعت نہیں ہے، ایک جماعت نہیں ہے اسلام کو ماننے والے، تو اس کا مطلب دین اسلام نشتہ مڑاؤ کا نا، دین اسلام نہیں ہے، پوری دنیا میں نہیں ہے، نہ مکے میں ہے، نہ مدینے میں ہے، نہ کہیں افغانستان میں ہے، نہ پاکستان میں ہے. سرے سے ایک فتنہ اور فساد ہے، اور الگ سے ایک جھگڑا چھڑا ہوا ہے. اس کو کسی جگہ پہ جہاد کا نام دیا ہوا ہے، کسی جگہ پہ لٹریچر اور کتاب اور قلم کا نام دیا ہوا ہے، کسی جگہ پہ وہ یعنی کہ دعوت کا نام دیا ہوا ہے. یہ مختلف قسم کے یعنی کہ دین کے اندر ایک فتنے کھڑے ہوئے ہیں. اسلام ہے نہیں، دین ہے نہیں. میرا کام اسلامک ورلڈ کی امن اور یونائٹی کا ہے، امت کی وحدت، خدمت اور خیر کا کام شرعی نسبت کی بنیاد پر، جس کو ہم مسلمین کہتے ہیں، مدد مسلمین کے نظام کے ذریعے ہے. انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات پھر ہوگی. یہ ہے دین کا یعنی کہ اقامت کرنا، کہ تقسیم امت کی حالت میں، یعنی کہ میں کسی اپنی ذاتی بات نہیں کر رہا، بلکہ شرعی نسبت کی بنیاد پر جو کہ مسلمین ہیں سارے مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، مدد مسلمین کے نظام کے ذریعے امت کی وحدت، خدمت اور خیر کا یہ کام کر رہا ہوں. یہی میرے فارم پر لکھا ہوا ہے. تو اس میں یعنی کہ کون سی بتائیں کہ میں کون سی ایسی بات کر رہا ہوں کہ جو قرآن امام قرآن سنت کے مطابق نہیں ہے. آخر میں یہ بھی کہہ رہا ہوں کہ قال اننی من المسلمین، میں مسلمین میں سے ہوں. یہ ساری کی ساری دعوت کے بعد آخر باوجود میں کسی جماعت سے نہیں، کسی مسلک سے نہیں، کسی گروہ سے نہیں، بلکہ بھائی میں مسلمین میں سے ہوں، آپ بھی مسلمین میں سے بن جائیں. اندرون کا تعارف جماعت کرائیں، بیرون کا تعارف مسلمین کرائیں. میرے تو یہ شرائط میں شامل ہے کہ اندرون کا تعارف جماعت کرائیں، 4 شرائط ہیں. بیرون کا تعارف مسلمین کرائیں، امامت کا دعویٰ نہ کریں، کسی پہلے سے امام کی مخالفت نہ کریں. یہ 4 شرائط ہیں. تو یہ اس کے علاوہ میرا مقصد اصول کار اور شرائط کے علاوہ اور کوئی میں نے لفظ نہیں لکھے ہوئے. تو یہ یعنی کہ سارے کے سارے قرآن و حدیث کی روشنی میں، قرآن امام قرآن سنت کی روشنی میں، ایک ایک لفظ یعنی کہ اس کے پیچھے میرے پاس سینکڑوں احادیث اور قرآن کی آیات کی دلیل موجود ہے، جس کی بنیاد پر میں نے یہ مقصد اور اصول کار وضع کیا ہے، اپنے لیے پہلے اور آپ کے لیے بعد میں. کیونکہ میں زیادہ رسپانسیبل بنتا ہوں، کیونکہ میں نے یہ ریسرچ کی ہے، تحقیق کی ہے، میرے اوپر بھاری ذمہ داری ہے. کل کو اللہ تعالیٰ نے میرے سے پوچھنا ہے کہ تم نے کیا آگے پیچھے قرآن کے الفاظ کو تو نہیں کیا، کیا تم نے اپنے پاس سے کوئی بات گھڑ کے اس میں شامل نہیں کی. انشاءاللہ ڈیٹیل میں بات پھر ہوگی. نسبت، وحدت، خدمت، خیر کے ساتھ. اللہ حافظ.